अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहतरम सामीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आप सबको अपने चैनल आयशा इस्लामिक हिस्ट्री में खुशामदीद कहती हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैर आफियत से होंगे और अल्लाह पाक से दुआ करती हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला आप सबको खुश रखे, आबाद रखे और आप पर अपनी हजारों रहमतें बारिश की तरह बरसाए, आपकी हर हाजत को पूरा फरमाए, आपकी हर ख्वाहिश को पूरा फरमाए, आपको सेहत और तंदुरुस्ती वाली जिंदगी अता फरमाए और आपकी जिंदगी की तमाम मुश्किलात, परेशानियां और मुसीबतें खत्म फरमाए, आमीन। सामीन, आज मैं आपके साथ शवाल की आखिरी जुमेरात का एक खास और मुजर्री वजीफा शेयर करूंगी और ये वजीफा खास तौर पर अल्लाह ताला के 3 नामों का खास वजीफा है जो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी। और जैसा कि हम सब लोग जानते हैं कि शवाल की आखिरी जुमेरात के दिन यानी कि 10 जून के दिन सूरज ग्रहण होगा। तो सूरज ग्रहण के खतरात से महफूज रहने के लिए आप इस अमल को, इस वजीफे को लाजम करें। इंशाअल्लाह आपको फायदा जरूर होगा। शवाल का महीना इस्लामी महीनों का 10वां महीना है जो कि अपने अख्ताम को पहुंचने वाला है। कुछ ही दिन बाकी है जो कि ये बड़ा ही बाबरकत और फजीलत वाला महीना है। इस महीने में अहले अरब सैर शिकार करने की गर्ज से इस महीने में अपने घरों से बाहर जाते थे और अपनी ऊँटनियों को तेज दौड़ाते थे। बाज मर्तबा ऊँटनियां अपनी दुम उठा लिया करती थी। इसी निस्बत से इस महीने को शवाल का नाम दिया गया। तो आज मैं आपके साथ अल्लाह ताला के 3 नामों का एक खास अमल शेयर करूंगी जिनमें से 2 अल्लाह ताला के सिफाती नाम हैं और एक अल्लाह ताला का जाती नाम है। तो अगर आप इस अमल को अपनी जिंदगी का मामूल बना लेंगे तो अल्लाह ताला आपको जमीनी और आसमानी आफात से महफूज रखेगा। अल्लाह ताला आपको शैतानी शर से महफूज रखेगा। अल्लाह ताला आपको आपके दुश्मनों से महफूज रखेगा। आपकी औलाद आपकी फरमाबरदार होगी। आपको आपके हर काम में कामयाबी मिलेगी। आपके हर जायज मकसद में भी कामयाबी मिलेगी। आपके घर से परेशानी खत्म होगी। इसके अलावा भी आपको इस अमल के और भी बहुत से फायदे होंगे। यहाँ एक बात बहुत ही जरूरी है कि बहुत से लोगों के जहन में ये चीज होती है कि अगर एक मर्तबा कोई भी वजीफा शुरू कर लिया जाए तो इसे छोड़ना नहीं चाहिए और अगर इस वजीफे को छोड़ देंगे तो हमारा बहुत ही बड़ा कोई नुकसान होगा। ये अल्लाह ताला के नामों के वज़ाइफ हैं, कुरानी सूरतों के वज़ाइफ है, कुरानी आयात के वज़ाइफ हैं। इन वज़ाइफ को अगर आप पढ़ेंगे तो आपको फायदा ही होगा और अगर आप इनको छोड़ देंगे तो आप फायदे से महरूम हो जाएंगे। आपको नुकसान किसी किस्म का नहीं होगा। आप अपने जहन से ये बात निकाल दें कि अगर आप किसी मजबूरी की वजह से कोई वजीफा छोड़ना चाहें तो आपको कोई नुकसान होगा। तो वक्त की नज़ाकत को मद्देनजर रखते हुए हम अपने मकसद की तरफ चलते हैं। वजीफा जिक्र करने से पहले मेरी आप सबसे गुजारिश है कि मेरी वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखिएगा और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल आयशा इस्लामिक हिस्ट्री को सब्सक्राइब नहीं किया वो नीचे मौजूद लाल रंग के बटन को दबा दें और साथ मौजूद बेल आइकन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियोस की अपडेट आप तक बआसानी पहुंच सके। जज़ाकल्लाह। और मजीद अच्छी वीडियोस देखने के लिए हमारे कुकिंग के चैनल मानो फूड सीक्रेट्स को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। तो सामीन, आज का वजीफा शेयर करने का मेरा खास मकसद सूरज ग्रहण के बुरे असरात से महफूज रहने के लिए और इसका एक और मकसद ये है कि ये शवाल की आखिरी जुमेरात का वजीफा है। तो आप इस अमल को, इस वजीफे को शवाल की आखिरी जुमेरात के दिन और 10 जून के दिन यानी कि 10 जून को सूरज ग्रहण होगा तो आप इस दिन इस अमल को, इस वजीफे को करें। इंशाल्लाह आपको बहुत से फायदे होंगे। ना सिर्फ आप सूरज ग्रहण के बुरे असरात से महफूज रहेंगे बल्कि आप हर किस्म के बुरे खतरात से भी महफूज रहेंगे, हर किस्म के शैतानी शर से महफूज रहेंगे। तो अब मैं आपको वजीफा करने का तरीकाकार बताऊंगी। आपने नमाज फजर के बाद यानी कि सुबह के वक्त इन नामों की एक तस्बीह पढ़नी है और रात को नमाज इशा के बाद भी पूरी रात आपके पास है। पूरी रात में जब भी आपको वक्त मिले रात में आपने
ایک تسبیح ان ناموں کی پڑھنی ہے۔ تو نماز فجر ادا کرنے کے بعد اسی جگہ بیٹھ کر یا گھر واپس آ کر آپ نے اس عمل کو، اس وظیفے کو کرنا ہے۔ لیکن جب آپ نے اس عمل کو، اس وظیفے کو کرنا ہے تو پورے یقین کے ساتھ اس عمل کو کرنا ہے۔ تو سب سے پہلے آپ نے 3 مرتبہ درود ابراہیم پڑھنا ہے اور اس کے بعد آپ نے 100 مرتبہ اللہ تعالیٰ کے یہ 3 نام پڑھنے ہیں، جن میں سے اللہ تعالیٰ کا ایک ذاتی نام ہے اور 2 اللہ تعالیٰ کے صفاتی نام ہیں، یا اللہ، یا سلام، یا مؤمنو، یا اللہ، یا سلام، یا مؤمنون۔ ان تینوں ناموں کو آپ نے 100 مرتبہ پڑھنا ہے اور اس کے آخر میں بھی آپ نے 3 مرتبہ درود ابراہیم کو پڑھنا ہے۔ اور یاد رکھیں کہ آپ نے ان تینوں ناموں کو اکٹھا پڑھ کر ایک تصور کرنا ہے، یا اللہ، یا سلام، یا مؤمنو، یہ ایک ہو گیا، اور اسی طرح آپ نے اس تسبیح کو پورا کرنا ہے۔ اور اسی طریقہ کار سے آپ نے رات کو نماز عشاء ادا کرنے کے بعد یا پھر سونے سے پہلے اللہ تعالیٰ کے ان تینوں ناموں کا ورد کرنا ہے، لیکن عمل آپ نے پورے یقین سے کرنا ہے، تب ہی آپ کو اس عمل کے کرنے کا فائدہ ہوگا، اور اس عمل کے کرنے کے فائدے آپ اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے۔ اس عمل کو، اس وظیفے کو آپ نے پورے یقین سے کرنا ہے۔ اگر یقین میں کوئی کمزوری ہوگی تو پھر یہ وظیفہ پڑھنے کا آپ کو کوئی ضرورت نہیں، کیونکہ آپ کو کسی قسم کا فائدہ نہیں ہوگا۔ تو آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو پورے یقین کے ساتھ کریں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ پر ضرور مہربان ہوگا۔ تو اب میں آپ کو ایک یہ وظیفہ بتاؤں گی جو کہ آپ نے سورج گرہن کے دوران پڑھنا ہے، یعنی کہ جب سورج گرہن لگ جائے گا تو آپ کو اس کا وقت میں نے آپ کے ساتھ پہلے ویڈیو میں شیئر کر دیا، یعنی کہ آپ نے 2:45 سے لے کر 6:15 بجے تک 10 جون کے دن، یعنی کہ جمعرات کے دن، شوال کی آخری جمعرات کے دن، تقریباً ان 5 گھنٹوں میں آپ نے کثرت سے توبہ استغفار کرنی ہے۔ کم سے کم آپ نے 313 مرتبہ کرنی ہے، اور زیادہ سے زیادہ آپ اپنی مرضی سے توبہ استغفار کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ نے 100 مرتبہ لا حول ولا قوت الا باللہ کا ورد کرنا ہے، یعنی کہ آپ نے جب سورج گرہن ہوگا تو سورج گرہن کے دوران آپ نے اس وقت میں یہ 2 تسبیحات ضرور پڑھنی ہے۔ توبہ استغفار کی کئی تسبیحات میں آپ کے ساتھ شیئر کر چکی ہوں، ان میں سے آپ کوئی بھی ایک تسبیح پڑھ سکتے ہیں، اور اس کے بعد 100 مرتبہ لا حول ولا قوت الا باللہ کا ورد کریں۔ تو آج میں نے آپ کے ساتھ 10 جون یعنی کہ شوال کی آخری جمعرات کا ایک خاص وظیفہ شیئر کیا، اور جو کہ شوال کی آخری جمعرات کو چاند گرہن ہے، تو آپ نے اس دوران میں اس عمل کو، اس وظیفے کو لازم کرنا ہے جو آج میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا۔ تو آپ نے نماز فجر کے بعد 100 مرتبہ اللہ کے 3 ناموں کا ورد کرنا ہے، یا اللہ، یا سلام، یا مؤمنو، اور اسی طرح آپ نے نماز عشاء کے بعد بھی 100 مرتبہ اللہ کے ان ناموں کا ورد کرنا ہے، اور ان کے اول آخر آپ نے درود پاک پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ آپ کو آپ کے ہر جائز کام میں کامیابی ملے گی، آپ تمام شر سے محفوظ رہیں گے، ہر قسم کے خطرات سے محفوظ رہیں گے، شیطانی شر سے محفوظ رہیں گے، شیطانی وسوسوں سے محفوظ رہیں گے، اور آپ کو آپ کے ہر کام میں کامیابی ملے گی۔ تو آپ ان اللہ کے ناموں کا ورد لازم کریں، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ضرور ہوگا، کیونکہ یہ شوال کی آخری جمعرات ہے، اور آپ اس جمعرات کو ہرگز اگنور مت کیجیے، اور اس کے فوائد سے مستفید ہوتے رہیں، اور صدقے کی نیت سے دوسروں کے ساتھ شیئر بھی لازم کیجیے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئی اچھی ویڈیو کے ساتھ یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔